दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए तो कुछ बातें खुद रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने अपने लिए पसंद की और उन चीजों का अपने लिए खुद महबूब ने इजहार किया। हमारे यहाँ ये होता है कि बाज़ औक़ात बाज़ लोग बाज़ चीज़ों को बयान करते हैं, जैसे अभी मौलाना ने मेरे लिए कुछ लफ्ज़ कह दिए, एहतियात करनी चाहिए, एहतियात नहीं बेहतरी है और मनानम के मंदानम बस अल्लाह ताला हक पे कायम रखे, ईमान की मौत दे, क़यामत की रुसवाई से महफूज फरमाए। मेरे भाई, हम कुछ चीज़ें अपने लिए बड़ा एजाज समझ के नहीं बयान करते। एक लफ्ज़ किताब और सुन्नत में हमें मिलता है तहदीस नेमत, के बतौर एजाज के तहदीस नेमत के इंसान की चीज़ों को बयान करता है कि मैं अल्लाह के फजल से मैं रब का बंदा हूँ। ये तहदीस नेमत है। अल्लाह का करोड़ हा शुक्र है कि मैं रसूल करीम का गुलाम। तहदीस नेमत, ये जो तहदीस नेमत होती है, इसमें इंसान की चीज़ों को अपने लिए एजाज समझ के बयान करता है। जैसे किसी आदमी का ताल्लुक है किसी दीनी तारुफ के साथ, तो वो शख्स कहता है अल्लाह का शुक्र है उसने खिदमत दीन की तौफीक दी। तो ये बात चीजें बंदा अपने लिए एजाज जानता है, शौक से बयान करता है। और अच्छा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो डर के बाद चीजें बयान करते हैं। मौलाना अबू नूर साहब कोटलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि मेरे वालिद साहब ने मुझे कहा था कि पुत्र ਅਸੀਂ मौलवी हाँ, पढ़ने पढ़ाने का काम कर, इस गल नूं परेशानी नाल नहीं बयान कर। कुछ लोग कहते हैं मैनू मौलवी ना समझी, वो कहने लगे तुसी सानू समझिया जे भाई असीं आए हां। ये कोई इसमें शर्म वाली बात है? ये कोई परेशानी है इसमें? बड़े बड़े बुजुर्गों के आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह तक बड़े बड़े बुजुर्गों के नाम के साथ ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। बाज़ लोग ऐसे हैं जो बाज़ चीज़ों को कमजोरी बना लेते हैं, हालांकि वो चीज़ बाई से एजाज होती है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने भी कुछ चीज़ों को हमें खुद बताया कि ये मैं एजाज के तौर पर बयान कर। उनमें से एक चीज ये है कि रसूल करीम ने फरमाया, लोगों अल्लाह ने मुझे मुअल्लिम बना दिया, मैं एक उस्ताद बन के आया। अल्लाह करीम ने कुरान मजीद में फरमाया वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमत, ये महबूब तुम्हें किताब सिखाएंगे और हिकमत सिखाएंगे। वयुअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तअलमून, और जो तुम नहीं जानते थे वो मेरे रसूल तुम्हें सिखा देंगे। तो हुजूर एक मुअल्लिम बनकर, एक उस्ताद बनकर आए। हमारे यहाँ ना लोगों ने तसव्वुफ और तरीकत में एक इस्तिलाह निकाली है, नजरे करम कर। अच्छा, उसका तर्जुमा बाद लोग ये समझते हैं कि कोई काम ना करना पड़े, बस जनाब एक नजर हो जाए और हर शय जनाब इल्म भी फौरन आ जाए, अमल भी फौरन आ जाए, इखलास भी फौरन आ जाए और पैसे भी फौरन आ जाए, ये भी साथ उसमें शामिल। लोग समझते हैं कि शायद नजरे करम इसका माना कायनात में सबसे बड़ी नजर जो करम वाली है वो तो मदीने वाले रसूल, लेकिन हुजूर ना इल्म देते, तालीम देते, तालीम और ताल्लुम को पसंद करते। सीखने सिखाने का माहौल उम्मत को पैदा करना चाहिए, मिजाज होना चाहिए कि हम कुछ सीखेंगे सिखाएंगे। हुजूर मुअल्लिम बन के तशरीफ लाए। महबूब ने बयान किया है कि मैं एक उस्ताद बनकर, हुजूर तालीम देते थे, सिखाते थे, तदरीजन लोगों को असबाब देते थे, एक एक बात हुजूर खोल कर बयान करते थे, तशफ़ी करते थे, इंसानी जरूरत के मुताबिक इंसान की तामीर के लिए हुजूर के इरशादात बयान करते। हम तालीम नहीं देते। हमारे यहाँ तो एक तो ये है कि सीखने का मिजाज ही नहीं, तबीयत। हम महफिल करते हैं, मजालस करते हैं, तो इसमें भी ये होता है कि सारे काम इल्ला माशाअल्लाह, थोड़ी जगहों को छोड़ के ज्यादातर रटे रटाए होते हैं। मेरी नकीबे महफिल की जिम्मेदारी है कि जो भी नात का नात पढ़ते रहे उसने कहना है बड़े अच्छे अंदाज में पढ़ रहे, बेचारे की जिम्मेदारी यही कहना है उसने हर जगह। और अगर रात को 1 बजे भी तकरीर का टाइम देने लगा तो फिर भी उसने यही कहना है मैं बिला ताखीर जा रहा हूँ, चलो घंटा और ताखीर कर लो। तो अगर 2 बजे भी बिला ताखीर ही है तो फिर ताखीर किसको कहते हैं? रटी रटाई चीजें जब माहौल का हिस्सा बन जाती है ना, यानी हमारे यहाँ जलसों का महफिल का माहौल ये है कि फकत वो बात करो जिससे दाद मिले, बल्कि बाज़ जगह तो दाद का मसला होता है, बाज़ जगह दाद और इमदाद दोनों का मसला होता है। दाद मिले और कुछ
इमदाद बात वो करो जिस पर ना लोग, जब इस तरह का मिजाज बन जाए ना, फकत वाह का, फकत बल्ले बल्ले का, फकत नारे के मिजाज का। मुझे अल्लाह के नबी से ढेर सारे शेर आते हैं, शेर मेरा ज़ौक़ है, लेकिन शेर है ज़ौक़, असल कुरान और सुन्नत ही है। अब हमारे यहाँ ये होता है कि आप कर ले याद और लगवा ले नारा, सारा दिन नारे लगवाते रहे। हुजूर ने तालीम व ताल्लुम की बात, सीखने सिखाने, महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने इल्म की रोशनी फैलाते, हुजूर सिखाते और इस तरह सिखाते कि बात बैठ जाए, ज़हन साजी करते लोगों की। और एक और बात, बाद लोगों की अना जगा देते, अना इस तरह की बात करते हैं कि सामने वाला जलाल में आ जाए, रद्द अमल जाहिर करे। महबूब अना नहीं जगाते, हुजूर ज़मीर, सामने वाला एहसास पैदा हो जाता था कि यार ये जो बात कही जा रही है ये दुरुस्त है। हुजूर देखे ना, एक शख्स आया है, उसने आते ही हुजूर की बारगाह में ऐसी बात की है कि जो मुस्लिम लोगों ने उसकी बात को नागवार महसूस किया। उसने आते ही कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे जिना की इजाजत है, जिना का। अब ये बड़ी सख्त बात है, उसने कर दी। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान फरमाते तशवीश हुई हमें कि कैसी इसकी अजीब बात है। हुजूर ने उसे बिठा लिया, बिठा करके ये तालीम देने का अंदाज है, समझाना है, तामीर करना। किसी शख्स की शख्सियत के अंदर अगर कोई ऐसा माहौल बन रहा है कि जिससे वो किसी गुमराही की तरफ जा रहा है, तो उस गुमराही को दूर करना है। हमारे यहाँ लोग डांट के चुप भी करा देते हैं, मैं कहता हूँ चुप करा देना और होता है और मुतमईन कर देना, दोनों में फर्क होता है। अगर आप चुप करा देंगे तो बगावत भी पैदा होती है, और अगर आप मुतमईन कर देंगे तो सामने वाले की तसल्ली और कई लोगों की तसल्ली का भी बायस बने। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिना की इजाजत है, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, हुजूर ने बिठा लिया। और ये देखिए कितनी हुजूर तालीम किस तरह देते हैं, किस तरह शऊर के करीब बात करते हैं। हुजूर फरमाने लगे तो पसंद करता है तेरी माँ से तो जिना करे, और अंदाज हिकमत वाला, उसकी आंखें खुल गई। ये कैसे हो सकता, जो कहता है किसी की तेरी बेटी से, तेरी बहन से, तेरी खाला से, उसकी आंखें लाल हो, नाम भी नहीं लेने देता। अब महबूब करीम ने एक बात समझाई जो माहौल में शुस्तगी पैदा करती है। आप कभी गौर करें, मिल्लत के सारे जवान गौर करें। हुजूर ने फरमाया जब मैंने तुझसे कुछ सवालात किए तो तेरी आंखों में गुस्सा उतर आया है, जिससे तू जिना की इजाजत मांग रहा है वो भी तो किसी की बहन होगी, वो भी तो किसी की बेटी होगी ना, जिसके बारे में तू बात कर रहा है। तू अब आप मेरी बात को समझ ले कि जो बात बंदा अपने घर के लिए पसंद नहीं करता। मेरे पास एक नौजवान आया, कहने लगा मेरे अब्बा जी को समझाएं, मैंने मर्जी की शादी करनी है और हर सूरत करनी है। जाहिर है जो मर्जी की शादी कर रहा है माज़अल्लाह वो पहले गैर मैरिज से बात करता हो। मैंने मर्जी की शादी करनी है, मैंने उसका कोई कुछ वो दलीलें देने लगे। हमारे यहाँ लोगों को अपनी मर्जी की दलीलें भी आती है, इस्लाम में जायज है, इखलास में जायज है, कानून में जायज है, फलानी जगह जायज है, सारी बातें याद आ जाती। मैंने उसे कहा कि तुम मेरे पास आ, मैंने उसे अकेले में कहा सर एक बात सिर्फ करनी है, मैं नाराज नहीं हूँ, सिर्फ एक इतनी बातें तुमने की मैंने सारी कबूल कर ली, बस मेरा सवाल ये है कि शादी की शादी करना सिर्फ तेरे लिए जायज है या तेरी हमशीरा के लिए भी जायज है, ये सबक दे दे मुझे, इसका जवाब दे। तेरी बहन के लिए भी तो जायज है ना कि अगर वो चाहे तो पसंद की शादी। चुप कर। कहने लगा वो तो ऐसी नहीं। मैंने कहा चल तू तो है ना, वो ऐसी नहीं, तू तो है ना, अल्लाह करे ऐसी हो भी ना, सिर्फ मिसाल समझाने के लिए कि हम जब दावे कर रहे होते हैं किसी की बहन के लिए तो अंदाज और है, और जब बात हमारे घर में आए मेरे भाई हुजूर ने तो इनको गैर कहा ही नहीं, हल कलमा पढ़ने वाली खातून हमारी बहन इस्लामी रिश्ते से। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उससे कहा कि अगर यही बात मैं तेरे घर के लिए करूं तो उसकी कैफियत से बदल गई। ये है हुजूर का तालीम देने का अंदाज। अब महबूब ने उसके सीने पे हाथ फेरा, उसके लिए दुआ की, कहने लगा या रसूल अल्लाह करम हो गया है, मेरे दिल से ये बुरी ख्वाहिश ही दूर हो गई। हुजूर तालीम देते, सिखाते, तामीर करते, लोगों को इल्म देते, रोशनी देते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तदरीजन लोगों को समझाते। हुजूर ने तो लोगों को समझाया था, पहले लोग किसी अकीदे के कायल ही नहीं, महबूब ने समझाया,
کہ دنیا مختصر ہے۔ حضور نے بتایا کہ مرنے کے بعد ہمارے لیے جو قبر ہے اس کو صرف ایک پہلو نہ سمجھ لینا، وہ گھڑا بھی ہے دوزخ کا، لیکن وہ جنت کا بنا۔ نبی پاک نے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا، تعلیم دی، سمجھایا کہ تم ایک نظریاتی زندگی گزارو، فقط یہ 50-60 سال کی کل زندگی نہیں، یہ تو تمہیں بھیجا گیا ہے کام کرنے کے لیے، کاشتکاری کرنے کے لیے، مرنے کے بعد تم نے اس کاشتکاری کا پھل کاٹنا ہے۔ تو اب یہ تعلیم اتنی راسخ ہو گئی لوگوں کے دلوں میں، اور صرف لوگوں کو نہیں سکھایا، اب ہمارے یہاں پیرانے اذان یہ کرتے ہیں، لوگوں کہتے ہیں فقیر ہو جاؤ، فقیر ہو جاؤ، فقیر ہو جاؤ، لوگ فقیر ہوتے جاتے ہیں اور پیر صاحب امیر ہوتے جاتے ہیں، وہ مالدار ہوتا جاتا ہے، لوگوں کو فقر کا سبق پڑھاتا جاتا ہے۔ نبی پاک علیہ السلام نے لوگوں کو جب یہ کہا نا کہ زندگی چند روزہ ہے، تو یہ تعلیم لوگوں کو تو دی، لیکن اپنا حال یہ تھا ایک وقت روٹی کھائی اور 3 وقت کھا کر محبوب نے چٹائی پر آرام فرمایا، حضور موٹے بان کی چارپائی پہ لیٹے، موٹے بان، اور عمر فرماتے میں صبر تب تھا، حضور کی کمر پر جب میں نے چارپائی کے نشان دیکھے تو میں رو پڑا، یا رسول اللہ، اللہ کے دشمن اتنی موج میں ہیں اور آپ تو حضور نے ایک تو یہ نا کہ آپ کی پیار میں کوئی رو رہا ہے تو بندہ کہے کوئی نہیں بس حالات ہے ایسے، نہ محبوب نے نظریہ بیان کیا، نظریہ فرمایا عمر تم پسند نہیں کرتے کہ وہ تھوڑی سی دنیا میں آسانی دیکھیں اور آخرت میں رسوا ہو جائیں، اور ہم دنیا میں تھوڑی سی مشکل دیکھیں اور آخرت کی ساری عزت اللہ ہمیں ہی عطا فرماتے۔ تو حضور تعلیم دیتے، سمجھاتے، قائل کرتے، دلیل دیتے، لوگوں کو سمجھ آتا، اور وہ پھر شعور اتنا بلند ہوا، اتنا بلند ہوا، اتنا بلند ہوا، یقین علم الیقین تک سے شروع ہو کر عین الیقین تک پہنچا، حق الیقین تک پہنچا۔ حضرت نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد کے میدان میں جب موجود تھے نا، جنت کی باتیں سن سن کے، وہ تعلیم لے لے کے قلبی واردات اس طرح کی ہو گئی تھی، میدان احد میں کھڑے ہو کے لوگوں سے کہہ رہے تھے نہ ادھر جاؤ، ادھر واپس آؤ، مجھے تو احد پہاڑ کے دامن سے جنت کی خوشبو آ بھی رہی ہے، جنت کی خوشبو آ رہی ہے۔ تعلیم کا کچھ نہ تھوڑا سا سیکھنے کا ماحول ہمارے ہاں الجھنے بہت زیادہ ہے، ایک لمبی تعداد ہے لوگوں کی جو ہر وقت ذہنی کشمکش کا شکار ہے، ایک تناؤ ہے، ایک الجھاؤ ہے۔ میں گزارش کرتا رہتا ہوں بزرگوں سے تو نہیں، دوست احباب ہیں، علماء کی جماعت میں کہتا ہوں کہ لوگوں کے جو مسائل ہیں اس پر گفتگو کریں، لوگوں کو ذہنی آسودگی کا موقع میسر آئے، انہیں پتہ چلے کہ یہ ہمارا اصل مسئلہ ہے، ہمارے جو وہ آپ دیکھیں نا اصل بہت بڑا مسئلہ ہے، اس پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی درجنوں احادیث ہوئی، اور اس کے ہر پہلو پر حضور نے ہمیں سبق، بغض پر، جھوٹ پر، بدی پر، خیانت پر، رزق حلال کے فضائل پر، محبت پر، یہ جو ہمارے مسائل ہیں ہم اگر حضور سے سیکھ لیں، ایک جنگ بنی رہتی ہے گھروں میں، چوکوں میں، چوراہوں میں، آپس میں، دفتروں میں، اکٹھے بیٹھنے والے لوگوں، حتیٰ کہ دینی ماحول میں بھی اگر چند لوگ مل کے کام کرتے ہیں تو وہاں بھی کچھ نہ کچھ آپس میں چیزیں دلوں میں موجود رہتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ ہم حضور سے سیکھیں، خوشادگی پیدا ہو، دل بڑے ہو۔ تو نبی پاک نے اپنے لیے بطور معلم کا لفظ اعزاز کے طور پر حضور نے بیان، اور دوسرا حضور نے فرمایا میں نا اخلاق عالیہ کی تکمیل کرنے دنیا میں، ایک ہوتا ہے کوئی اچھی بات کرنا، بہت سارے لوگ اچھی باتیں کرتے ہیں، آج کل تو سارے لوگ اچھی باتیں کرتے ہیں، تو مسئلہ صرف اتنا ہے کہ کرتے دوسروں کے لیے، جتنی اچھی باتیں ہو رہی ہیں وہ ساری اچھی باتیں دوسروں کو، اگر وہ اچھی بات جو ہم کر رہے ہیں صرف وہ والی کریں نا جس پر ہم عمل کرتے ہیں، تو جو تبلیغ عمل سے ہوتی ہے وہ دیر پا ہوتی ہے، اس میں غصت ہوتی ہے۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صرف اچھی بات نہیں کی، آپ توجہ کریں گے میرے، حضور نے صرف ایسا نہیں کہ ایک اچھی بات محبوب نے کر دی، حضور نے وہ والی اچھی بات کی ہے کہ اس سے زیادہ اچھی بات ہو سکتی ہے۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سارے اچھوں سے اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا عمل۔ ایک ہوتا ہے روٹین میں کوئی خیر کی بات کرنا، ایک ایسی بات کر دینا کہ پھر گنجائش باقی نہ رہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے وہ خیر کی باتیں کی ہے کہ مزید پھر گنجائش ہے، جو ہمارے یہاں مصیبت بن گئی ہے نا کہ ہم نے وہاں سے بھی سیکھنا ہے دانش، ہمارے اسکولوں کالجوں کی دیواروں پر انگریزوں کی قول بھی لکھی ہے۔ میں کہتا ہوں کیا احادیث ساری یاد ہو گئی تھی بچوں، قرآن مجید کی آیات یاد ہو گئی تھی، اور کیا کوئی ایسی بات تھی جو حضور نے بیان نہ کی جو آپ کو ادھر ادھر جانا پڑا؟
اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تکمیل کر دی اخلاق عالیہ، بلندی اخلاق جہاں تک جا سکتے تھے وہ ساری چیزیں حضور نے ہمیں دی ہیں۔ اخلاق کی کوئی ایسی بات نہیں جو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں نہ بتائی ہو، اور وہ باتیں ہمیں یاد بھی ہیں۔ بس مسئلہ یہ ہے کہ تقریریں میں آج کل یہ دیکھتا ہوں کہ آپ آ جائیں، آپ یہاں بھی بیان کر دیں، آپ تھوڑا وہاں بھی کر لیں، تھوڑا وہاں بھی کر لیں۔ میں یہ اکثر کہتا ہوں دوستوں سے کہ اگر تو تقریریں ہیں فقط کانوں کی لذت کی تو سارا دن سنو، اور اگر عمل کے لیے ہے پھر میرا خیال ہے 20 منٹ اگر کسی نے کوئی بات سن رکھی ہے تو عمل کے لیے کافی ہے، وہ عمل کے لیے کافی ہے۔ وہ بزرگ ایک مثال دیا کرتے تھے کہ ایک شخص نے کسی مولانا سے سن لیا تھا، بعض اوقات لوگ کھیتوں میں قضائے حاجت کے لیے جاتے تھے پیشاب کرنے، تو سخت جگہ پہ پیشاب نہ کریں، اس لیے کہ پیشاب کے چھینٹے پلٹ کر کپڑوں پہ نہ آئیں۔ تو اس بیچارے نے وہ مسئلہ سن لیا، وہ اسے رنانے والا نہیں تھا نہ عمل والا تھا، اس نے پھر نہ اپنے رومال میں ریت مانگ کے کندھے دلائی، جہاں اسے قضائے حاجت کا موقع آتا وہ پہلے ریت رکھتا، اس پہ وہ پیشاب کرتا تاکہ میرے کپڑوں کو۔ کسی نے کہا چل دوبارہ میں تمہیں جانا ہے، کچھ سننا ہے، تو لگا نام بس جو ایک مسئلہ سنا تھا اس کے لیے کندھے پہ ریت اٹھائے دیتا ہوں۔ یہ ایک سادی بات ہے لیکن سمجھنے کے لیے ہے، اگرچہ آپ ہنسے پر سمجھنے کے لیے ہے نا، کہ جن کا عمل کرنے کا مزاج تھا وہ تو یہاں تک، اور جن کا خیال یہ کہ اب دیکھیا ساڑی محفل ہوئی تھی راتی سے رام مزا گیا، ہو کیا آپ نے اور میں نے یہی تو کام کیا۔ نبی کریم نے بلند اخلاق سے ایک حدیث اگر میرے ملک میں نافذ ہو جائے نا، ایک کتنی کہہ رہا ہوں، ہاں نہ نہیں کرتا ناراض ہے، کتنی ایک پہ عمل ہو جائے نا، ایک پہ بس سارے مسئلے حل، ایک بات لمبی چوڑی نہیں۔ حضور کو جو اللہ نے جواب میں کل متا فرمائے ان میں سے ایک بات، اللہ کے پیارے رسول علیہ السلام نے فرمایا میرا مومن وہ ہے، اتنی بڑی بلند اخلاق کی بات ملے گی نہیں آپ، فرمایا میرا مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کرتا ہے۔ تو ختم ہو گیا۔ آج کے بعد زندگی میں یہ ایک بات طاری کر لو، ایک صرف کہ جو اپنے لیے پسند کرنا ہے وہی اپنے، کوئی ملاوٹ ہوگی، کوئی آدمی غلط چیز بیچے گا، کوئی غلط چیز بنائے گا، کوئی خرابی پیدا ہوگی، کیوں کہ اس نے نا، میں دکان پہ کپڑے خریدنے کے لیے بیٹھا تھا، پیشاب کرنے لگے، پھر صاحب یہ لے لیا کہ میں بھی پایا، سارے نہیں ہو دیا تھا جڑا آپ پائے۔ دیکھو نا یہ کیا بات نہیں، آپ کو پہچان ہے نا کہ یہ کپڑا ٹھیک ہے، آپ باقیوں کو خرید، آپ مارکیٹ سے لے کے ہی وہی آئے گا جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگوں کے لیے کیوں ہم کیوں نہیں ہم سمجھتے یہ خیر نہیں ہے، یہ ہمارے اپنے لوگ۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ کسی کے بچوں کو آپ ملاوٹ والی چیز کھلائیں اور بیماریاں آپ کے گھر نہ آئیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کسی کا گھر اجڑ جائے اور آپ کا آباد ہو جائے؟ یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ کسی کے بچوں کا نوالا چھین کے آپ اپنے بچوں کے پیٹ پہ ڈالیں اور قوتیں آئیں؟ دوستو جو پسند کرتے ہو اپنے بھائی کے لیے وہی اپنے لیے پسند کرو، چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ بس بات ختم کرنے لگا ہوں، یہاں تک رسول کریم نے ہمیں سبق دیا۔ امام غزالی کہتے ہیں 2 مسواکیں نبی کریم کے غلام نے اتاری درخت حضور کے حکم پر، ایک ذرا ٹیڑھی تھی ایک ذرا سیدھی تھی۔ اب ٹیڑھی مسواک بھی دانت کو صاف کر ہی دیتی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن تھوڑا سا سمجھنے والی بات ہے نا، جب انسان اخلاق کے اس پہلو پہ چلا جائے نا کہ میں نے اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرنا ہے۔ میرے پاس تھوڑے دن پہلے ایک مسجد کے صدر نے مجھ سے پوچھا تھا کہ وہ آپ نے مولانا صاحب بھیجے تھے تو ان کی تنخواہ کتنی لگی؟ میں کہ جنہ تھوڑے گھر کا خرچہ ہے وہ مطابق انہوں نے بھی لا دیا۔ وہ بھی پریشان ہو گئے، سمجھے تھی نہیں سارے ہو گئے، وہ بھی اسی طرح۔ میں نے کہا جتنا آپ کا خرچ، اس میں کوئی میرا خیال ہے مبہم بات تو نہیں کی، غلط بات تو نہیں کی، بھائی خرچ کے مطابق ہی کسی کو کچھ دینا ہے نا، انہوں نے بھی خرچہ چلانا ہے نا، جتنا خرچہ ہمارا ہے مولوی صاحب بھی تو وہی روٹی کھاتے ہیں، اسی مہنگائی میں زندگی گزارتے ہیں۔ میں نے کہا سادی بات ہے، جتنا آپ کے گھر کے اخراجات ہیں جس ترتیب سے آپ چلاتے ہیں اس ترتیب سے مولانا کو بھی سیٹ کر دیں۔ تو وہ بالکل چپ کر گئے، جس طرح آپ بھی بالکل ہی چپ چاپ ہو گئے۔ یہ مشکل ہے، لیکن تھوڑا سا سمجھے نا، ہم یہ کیوں تصور کر لیتے ہیں کہ ہم سونے کی روٹی کھائیں گے اور دوسرا فاقہ کرے گا؟ کیسے ہو سکتا؟ یہی تصور اپنے ملازم کے لیے کرے جس کو آپ نے رکھا ہے، غور کرے۔ آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ جناب بجلی احتیاط سے استعمال کرو، آپ احتیاط سے استعمال کرتے تو بس بات ختم ہو گئی۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام کے پاس مسواک ٹیڑھی پیش کی گئی، ایک سیدھی، اتنی سادی سی بات، یہاں تک حضور خیال کرتے محبوب نے نا سیدھی مسواک غلام کو عطا فرمائی۔
जो थोड़ी सी टेढ़ी थी ना कबूल कर ली। अर्ज की या रसूल अल्लाह ये आप रख ले। हुजूर फरमाने लगे नहीं नहीं, मैंने कानून बनाया कि मोमिन वो है जो अपने लिए पसंद करे, वो अपने भाई के लिए। मौला अली ने कुर्ता खरीदा, जोड़ा खरीदा बाजार से, 2 कपड़े लिए, गुलाम साथ, महंगा कुर्ता गुलाम, और जो कुर्ता थोड़ा सा निस्बतन कीमतन सस्ता था वो खुद पहना। तो गुलाम ने एक तौजीह बयान की, कहने लगा हुजूर महंगा आप पहने इसलिए कि आप आका है और मैं गुलाम हूँ। तो हज़रत अली कहने लगे तू मेरे वाली तौजीह कर ले। उसने कहा क्या? फरमाने लगे महंगा तू पहन, तू जवान है, और सस्ता मैं पहन लेता हूँ इसलिए कि मैं बूढ़ा हूँ। तो मेरे अजीज थोड़ा सा ना कुछ तो सोचे लोगों के लिए। तो याद रखें जो लोगों के लिए अच्छा सोचता है अल्लाह ताला उसके लिए अच्छा कर देता है। अल्लाह ताला अल्लामा साहब को, इनके मुआविनीन को, और इतने सारे लोग आ गए सबको बेहतरीन सिला अता करे और हमारी इन कोशिशों को अपनी बारगाह में कबूलियत का दर्जा अता फरमाए। आखिर दावा या